खुदा उनके अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका होस्ट आरिफ साबिर, पास्टर यूसुफ साबिर के साथ ज़िंदगी की रोटी चैनल में आज फिर एक दफ़ा एक नया कलाम लेकर जो कि आपके लिए बाइस बरकत होगा। इससे पहले कि हम कलाम सुने या वर्शिप सुने, मैं चाहूँगा कि हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। तो आइए, बेरोबर के खालिक और मालिक, दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया अदा करते इस वक्त के लिए। जाली बाप, तू हमारी मदद करना जब कलाम सुनाया जाए और जब वर्शिप की जाए, तो ऐ खुदावन इसमें तेरे नाम को जलाल मिले। मांगते तेरे कुदूस और जलाली नाम में, आमीन। तो अजीज़ो, आज जो एक गीत मैं आप सबके सामने पेश करने को हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबको ये गीत आता होगा। बहुत ही ये पब्लिकली गीत है, ये हर एक मसीही को ये गीत आता है। लेकिन इसमें एक छोटा सा एक ट्विस्ट है। वो क्या है कि इस गीत का जो स्टार्ट है वो इंग्लिश में है। तो कुछ लोग तो इसको जानते हैं, लेकिन जो नहीं जानते, काइंडली इस पोर्शन को भी ज़रूर याद कीजिएगा। बड़ा मज़ा मैं तो इसको बहुत मज़ा करता हूँ इस तरीके से। तो काइंडली ये आप इसको पोर्शन को ज़रूर याद कीजिएगा। Peace come to you in Jesus' name. Salvation in no other name. Peace come to you in Jesus' name. Salvation in no other name. यीशु ते आका बहता सागर, यीशु ते आका बहता सागर, यीशु है दाता महान, यीशु है दाता महान। मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। हम सब के पापों को मिटाने, हम सब के पापों को मिटाने, यीशु हुआ बलिदान, यीशु हुआ बलिदान। मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। हम पर भी यीशु कृपा करना, हम पर भी यीशु कृपा करना। हम हैं पापी नेहान, हम हैं पापी नेहान। मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। Peace come to you in Jesus' name. Salvation in no other name. Peace come to you in Jesus' name. Salvation in no other name. Hallelujah. तो अजीजों, अब वक्त है कि हम खुदावंद का अजीम कलाम जो हमारे लिए है, हम पास्टर यूसुफ साबिर से दरख्वास्त करेंगे कि वो हमें कलाम मुकद्दस में से कुछ मुफीद बातें जो हमारे लिए बाइस बरकत हैं वो हमें बताएं। सो पास्टर यूसुफ साबिर, ओवर टू यू ना। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आरिफ साबिर का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ये प्रोग्राम शुरू किया है। और अब नाज़रीन, आप सबकी खिदमत में खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में सलाम अर्ज़ करता हूँ। और आज मैं जो मज़मून पेश कर रहा हूँ वह है कलाम का कहत। मैंने बहुत वाइज़ीन से ये सुना है कि ख़बरदार हो जाओ, कलाम का कहत पढ़ने वाला है। आप लोगों को कहीं कलाम नहीं मिलेगा, कलाम बिल्कुल नायाब होगा, कहीं से भी आपको नहीं मिलेगा। आप मेहरबानी करके याद कर लो, कलाम को हिफ्ज़ कर लो, कलाम पढ़ लो। ये कलाम का कहत पढ़ने वाला है,
لیکن میں آپ کو ڈرانے کے لیے ایسی باتیں نہیں کر رہا. یہ بات جو ہے یہ گزر گئی ہے. یہ اب قحط کلام کا نہیں پڑے گا. کلام تو کونے کونے میں پہنچ گیا ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ اس کی اشاعت ہو رہی ہے اور کلام لوگوں تک پہنچایا جا رہا ہے. تو آج میں آپ کو اس خیال سے نکالنا چاہوں گا. مہربانی سے غور سے سنیے. یہ واقعہ جو آموس نے کہا ہے نبوتی طور پر، یہ 400 سال گزر گئے. ملاکی سے لے کر کے متی تک یہ قحط کا وقت تھا. کوئی نبوت نہیں تھی، کوئی کلام نہیں تھا. یہ پیشن گوئی آموس نے کی تاکہ آپ کو پتہ چل جائے. اور یہ وقت گزر گیا ہے اور لوگ بڑے پریشان تھے اس پیریڈ کے اندر. جو خاموش پیریڈ تھا بڑے پریشان تھے، ادھر ادھر بھاگے پھر رہے تھے. کوئی نبوت نہیں، کوئی بولنے والا نہیں. بات یہ ہے اگر دو آدمی بیٹھے ہو خاموش رہیں بات نہ کریں تو دونوں پریشان ہو جائیں گے. بات کیا، کوئی بات نہیں کر رہا. اور یہی حال تھا اس وقت. لیکن خدا کا شکر ہو تھوڑی دیر کے بعد متی کی انجیل اس کے 3 باب میں یوحنا ظاہر ہوا. اور یوحنا بڑے غضب کے ساتھ، بڑے جوش کے ساتھ، یہ ایسا مبشر تھا جو نڈر قسم کا تھا اور اس نے آتے ہی بڑا زبردست کلام دیا. آپ کو معلوم ہے آج کوئی یہ کلام برداشت نہیں کرے گا. لیکن اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا اے سانپ کے بچوں، کس نے تمہیں جتا دیا کہ آنے والے غضب سے بھاگو؟ اس نے سانپ کے بچوں کیوں کہا؟ کیونکہ لوگ ٹیڑے ترچھے چل رہے تھے، ریاکار لوگ تھے. سانپ کبھی سیدھا نہیں چلتا، وہ دائیں بائیں ہو کر کے چلتا اس طرح بل کھا کر کے. لیکن وہ بھی بڑا چلاک ہے، اپنے بل میں بالکل سیدھا جاتا ہے. اور یہ آج تو مسیحوں کی تصویر ہے. وہ باہر بڑے ٹیڑے ترچھے ہیں لیکن چرچ میں سیدھے جاتے ہیں. یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے. آپ کو دیکھا ایسے لگتے ہیں جیسے بڑے مومن ہیں، بڑے ٹھیک ٹھاک ہیں، لیکن ہیں ٹھیک ٹھاک نہیں. اندر سے ٹیڑے میڑے ہیں، باہر سے بالکل ٹھیک ہیں. اور جب یہ سخت قسم کا کلام لوگوں نے اس نے پیش کیا یوحنا نے، تو لوگوں نے خوشی سے قبول کیا. اس نے کہا خدا کا شکر ہے، کوئی تو آیا بولنے والا، کوئی تو ہے جو ہمیں آگاہ کرنے والا ہے. لوگوں نے قبول کیا اور ساتھ ہی یوحنا سے بپتسمہ بھی لے لیا. کتنی اچھی بات ہے. توبہ بھی کی، یسوع کو قبول کیا اور پانی کا بپتسمہ بھی لے لیا. یوحنا نے سچائی کی منادی کی. اور سچائی کی منادی اس نے کیا کی؟ اس نے سچائی کی منادی یہ کی کہ اس نے کسی کو چھوڑا نہیں. آپ کو پتا ہیرودیس وہ اپنے بھائی کی بیوی کو لیے پھر رہا تھا. یوحنا نے جب یہ دیکھا تو برداشت نہیں کر سکا اور اس نے ہیرودیس بادشاہ کو کیا کہا؟ تجھے اپنے بھائی کی بیوی رکھنا روا نہیں. سچائی کی منادی اس نے کر دی. لیکن اس کی بیوی نے کیا کیا؟ اپنی بیٹی کو نچایا اور بادشاہ سے درخواست کی، اے بادشاہ یہ ناچ رہی ہے، اس کو کیا دے گا؟ بادشاہ نے کہا آدھی سلطنت تک دے دوں گا. کہہ کر پھنس گیا بادشاہ. اب وہ ناچی ہے. ناچنے کے بعد ماں سے پوچھا کیا مانگوں؟ تو ماں نے کیا کہا؟ یوحنا بپتسمہ دینے والے کا سر مانگ لے. یہ تو بڑی عجیب بات ہے. سچائی بیان کرنے والا سچائی کی گردن کٹ رہی ہے. عجیب بات نہیں تھی. لیکن بادشاہ اپنے وعدے پر مجبور تھا اور اس نے سپاہی کو حکم دیا جاؤ یوحنا کا سر لے کر آؤ. اور وہ جیل میں گئے. جا کر کے یوحنا کا سر کاٹ کے تھال میں لا کر کے رکھ دیا سامنے. تھال میں جب وہ سر رکھ دیا تو روایت کہتی ہے، بات نہیں ہے، روایت کہتی ہے کہ تھال میں یوحنا نے اپنی آنکھیں کھول دی ایسے کر کے اور اس کی بیوی دیکھ کر چیخیں مارنے لگ پڑی. یہ کیا ہوا؟ اور کیوں؟ کیونکہ سچائی سچائی ہوتی ہے، جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے. لوگ جھوٹ پر چل رہے ہیں، جھوٹ کے پیروکار ہیں، لیکن سچائی کو قبول نہیں کر رہے. سچائی کیا ہے؟ سچائی یہ کہ یسوع مسیح آیا اور اس نے موت قبر شیطان پر فتح پائی اور جی اٹھ کر باپ کی دہلی طرف چلا گیا. یہ سچائی ہے اور یوحنا نے سچائی کی منادی کی. میں آپ کو اس گزرے زمانے سے نکالنا چاہتا ہوں. وہ وقت مت کہیں دوبارہ کہ قحط پڑنے والا. اب قحط پڑنے والا نہیں ہے. اب ایک بات یاد رکھیں جو میں آپ کو بتاتا ہوں، یسوع نے کہی وہ بات پر غور کریں. یسوع نے کیا کہا؟ لوکا کی انجیل 21 باب اور اس کی 20 سے 33 آیت تک یسوع نے کیا کہا؟ آپ غور سے سنیں. یسوع نے کہا قوم قوم پر، سلطنت سلطنت پر چڑھائی کرے گی، جگہ جگہ کال بھونچال آئیں گے. اور پھر یسوع نے ایک اور بات کہی اور اس نے کیا کہا؟ آموس نے تو گزرے وقت کو بیان کر دیا، یوحنا نے حال کے وقت کو بیان کر دیا، یسوع نے آنے والے وقت کو بیان کیا. اور آنے والا وقت یاد، یسوع نے کہا کہ یروشلم کو فوجوں سے گھرا ہوا دیکھو گے. غور سے سنیے،
यरूशलेम को फौजों से घिरा हुआ देखोगे, और ये आखिरी फैसला होगा। ये जंग जो होने वाली है आखिरी फैसला कुन जंग है, इस पर अपनी तवज्जो डालें, वो पुरानी बातें भूल जाएं। अब क्या होने वाला है? अब तो दुनिया का खात्मा होने वाला है। मेरे भाइयों बहनों, हमें इस बात को अच्छी तरह से जानना चाहिए। लूका 21 बाब 26 आयत में क्या लिखा है? लोग बलाओं को देख देख कर उनकी जान में जान नहीं रहेगी। एक बला तो यह है ना, कोरोना वायरस है, लेकिन इससे बड़ी भी बलाएं आने वाली हैं जो बाइबल में लिखा हुआ है, और लोगों की जान में जान नहीं रहेगी, खुदा यीशु मसीह ने कहा। फिर लिखा है कि आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। इसका क्या मतलब है? आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। अब गौर से सुने, ये आसमान की कुव्वतें, इसका मतलब है यूरेनास। ग्रीक में इसको यूरेनास बोलते हैं, और यूरेनास का तर्जुमा है यूरेनियम। और यूरेनियम कहाँ इस्तेमाल होता है? एटम बम में इस्तेमाल होता है। अजीब बात नहीं? आसमान पर, चांद पर यूरेनियम का ढेर लगा हुआ है। आसमान पर भी एक धमाका होगा, अभी आपको बताता हूं आगे चल के। और ये कैसे मालूम हुआ कि आसमान पर यूरेनियम है? जब अपोलो ऊपर गया तो नीचे से उन्होंने कहा ऊपर चांद में से थोड़ी सी मिट्टी लेकर आना। वो लेकर गया और लोग बड़े डरे हुए थे किससे वबा ना पड़ जाए, और उन्होंने उसको, अपोलो को, समुंदर में उतारा और वहां से उस आदमी को लिबास पहना कर लाए। और ये मिट्टी जब लैब में टेस्ट की गई तो वो प्योर यूरेनियम निकला। उन्होंने कहा ओहो, आसमान पर भी मौत है, हम कहाँ जाएं? अमेरिका ने एक दफा था, आपने सुना होगा, वो टिकटें बुक करा रहे थे कि जब जमीन पर जंग होगी तो हम ऊपर चले जाएंगे। तो जब ये देखा कि ऊपर भी यूरेनियम है तो उसने कहा आप कहाँ जाए, उन्होंने कैंसिल कर दिया। और हर जगह यही कुछ होगा। और यहाँ एक बात और सुने, लिखा जब हिलाई जाएंगी तो आसमान क्या होगा? लिखा है कि आसमान बड़े शोर गुल के साथ बर्बाद हो जाएंगे, अजराम फलक हरारत की शिद्दत से पिघल जाएंगे। ये सब कुछ खत्म हो जाएगा, लेकिन खुदा एक काम करेगा, जब ये सब कुछ बर्बाद हो जाएगा तो फिर एक नया आसमान और नई जमीन बनाएगा। ये किसके लिए बनाएगा? दूसरा पतरस 3 बाब 10वीं और 11वीं आयत याद से पढ़ना, आपको पता चल जाए। मैं मुंह ज़बानी बातें नहीं कह रहा, मैं बाइबल की बात बता रहा हूँ, बाइबल की सदाकत बयान कर रहा हूँ, ताकि आपको अच्छी तरह से पता चल जाए। तो फिर नया आसमान और नई जमीन ये किसके लिए होगी? अरे याद रखें, ये रास्तबाजों के लिए होगी। वहां लिखा हुआ है, दूसरा पतरस 3 बाब 10वीं और 11वीं आयत, वहां पर सफाई से लिखा हुआ है, जिसमें रास्तबाजी बसी रहेगी। तो फिर गुनाहगार कहाँ गए? आज तो बड़े फख्र से कहते हैं हम जी बड़े गुनाहगार हैं, कोई शक नहीं, बिल्कुल हैं, 100% हैं। पर कहाँ जाएंगे? आपका मकाम कौन सा होगा? पुरानी बातें घिसी पिटी गौर कर रहे हैं, उन पर यकीन कर रहे हैं, भूल जाए उन बातों को। अब ये देखें आगे को क्या होने वाला है। आगे को एक बड़ा धमाका होने वाला है। और मेरे भाइयों बहनों, हमें याद रखना चाहिए इस बात के लिए कि खुदा ने सब कुछ किया है, सब कुछ कर दिया। और ये याद रखें इस बात को कि ये जो धमाका होने वाला है ये मामूली नहीं है, ये एक बहुत बड़ा धमाका है। ये इतना बड़ा धमाका कि दुनिया में ना तो किसी मिसाइल का हुआ, ना किसी बम का हुआ, ना किसी और चीज का हुआ। ये इतना बड़ा धमाका कि लोगों की जान में जान नहीं रहेगी, वैसे ही धमाके से ही हलाक हो जाएंगे लोग। इसलिए मैं ये कहना चाहूँगा, आज गौर से सुने, आमोस की इस बात पर गौर करके इसे भूल जाए। अब कहत नहीं पड़ेगा, अब तो खुशी का वक्त है कि लोग कलाम ले रहे हैं, पढ़ रहे हैं, यीशु पर ईमान ला रहे हैं। और कहाँ क्या हो रहा है? सारी दुनिया में हर कौम और कबीले में से लोग यीशु के पास आ रहे हैं, और वो अपने मजहब को, अपने तजर्बे को फेल कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं ये सब झूठ था जो आपने आज तक माना, उसमें कोई सच्चाई नहीं। सिर्फ यीशु है जो एक सच्चाई है। और यीशु क्या सच्चाई है? उसने बड़े बड़े मौजज़े किए, बड़े बड़े काम किए जो कोई और नहीं कर सका, ये यीशु ही है। फिर बहुत लोग मर गए, बड़े नामवर लोग मर गए, आपने सुना उनकी कब्रें भरी पड़ी हैं, लेकिन यीशु की कब्र खाली है। और ये तो मैं अपनी आंखों से यरूशलेम में देख कर आया हूँ, यीशु की कब्र खाली है। यीशु मुआ और कब्र में से एकदम जी उठा, और तमाम लोग हैरान हो गए कि ये तो मर गया था, जी कैसे उठा है? तो फिर पहले तो उसने लोगों को सिखाया, और उसने क्या कहा? जब लोग पूछेंगे तो कहना कि उसके शागिर्द रात को आए थे, चोरी करके ले गए, ये पैसे लो, ऐसे झूठ बोल देना। और आज झूठ तो बोल रहे हैं लोग, ऐसे ही झूठ बोल रहे हैं। कभी कोई कहता है कि जी खुदा बड़ा अजीब है,
اس نے یسوع کو چھپا لیا اور اس کا ہم شکل لٹکا دیا. ارے خدا کو دھوکے باز سمجھا ہوا ہے. شرم کی بات ہے. خدا کو دھوکے باز کرے. خدا کبھی دھوکے باز نہیں ہے. وہ سچا ہے. اس نے جو کچھ کیا اس نے بالکل صحیح کیا. اس نے اپنے بیٹے کو لٹکا دیا. کیوں؟ ہمارے گناہوں کے بدلے میں. اور آج تو قومیں مان رہی ہیں. اگر میرا یقین نہ آیا تو لیپ ٹاپ پر کھول کر دیکھ لیں, فیس بک پہ دیکھ لیں, دھڑا دھڑ لوگ بولتے چلے جا رہے ہیں. وہ کہہ رہے کون بڑا تھا دنیا میں, کون بڑا تھا سوائے یسوع کے؟ کوئی بڑا نہیں تھا. جسے خدا باپ نے روح القدس کی قدرت سے پیدا کیا, جسے خدا نے زمین پر بھیجا, جسے خدا نے زمین اور آسمان کا کل اختیار دیا. خدا نے یسوع کو مردوں میں سے زندہ کیا, اپنی دائنی طرف بٹھا لیا, بائیں طرف نہیں. اپنی دائنی طرف کا مطلب ہے یسوع مسیح خدا کا رائٹ ہینڈ ہے. اتنی بڑی طاقت ہے اس میں. آپ سمجھ لیں میری بات کو, اچھی طرح سے سمجھ لیں میری بات کو, اپنے ذہنوں میں رکھ لیں. اور اگر آپ ابھی تک آپ کی راہیں ٹیڑھی ترچھی ہیں, سیدھی کر دیں. سانپ کی طرح بلے کھا کھا کر کے نہ چلیں, سیدھے چلیں. اور خدا چاہتا ہے کہ آپ کی راہیں سیدھی ہو جائے, آپ کی زندگی سیدھی ہو جائے, آپ ایک صحیح زندگی گزاریں, خدا کے جلال کے لیے زندہ رہیں. میری دعا ہے خداوند آپ کو بڑی برکت دے. یہ میری دعا ہے. بہت بہت شکریہ. آمین. شکریہ بھائی صاحب, بہت خوبصورت میسج جو ابھی ہم نے سنا. اور خاص طور پہ جو قحط کی بات ہو رہی تھی, تو مجھے یاد ہے کہ میں نے بھی ایک چرچ میں گیا, میں نام نہیں لوں گا, اس چرچ میں اس پاسٹر نے ایک سرمن سنا رہے تھے, اور وہ کہتے تھے کہ جو قحط جب پڑے گا تو ایون کہ بائبل جب کھولیں گے تو خالی پیپر ہوں گے, وہ سارے حرف جو ہیں وہ سیاہی جو وہ اڑ جائے گی. وہ اتنا ڈرامیٹک طریقے سے لوگوں کو ڈرا رہے تھے. تو میں آپ کے میسج کے بعد میں آپ سب کو کہوں گا کہ ڈریں نہیں. خداوند کا کلام ہر ایک کے پاس جانے کو ہے, ٹھیک ہے. اور کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ قحط پڑے گا. آج کل تو اینڈرائڈ موبائل, آئی فون, سب میں بائبل ہے. کہاں کہاں سے اڑائیں گے؟ تو خدا کا کلام ہر ایک کے پاس پہنچے گا, ضرور پہنچے گا. اور سب سے بڑی بات, یہ کلام آپ کے دل میں جب چلا جائے گا تو یہاں سے کون ڈیلیٹ کرے گا؟ ٹھیک ہے. ڈرے نہیں, اور ہمارے لیے دعا کرتے رہیں تاکہ ہم اس طرح کے اور بھی پروگرام آپ کے لیے لے کے آتے رہیں. اور آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ پہلی دفعہ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے اور شیئر کیجئے, اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہم جب نئی ویڈیو کریں تو آپ تک اس کی نوٹیفیکیشن آ جائے. خداوند آپ کو برکت دے. آمین.